अस्सलाम वालेकुम। आज अप्रैल की 20 तारीख है। ये नाशपाती का एक दरख्त है और इस पे मैंने कई पैबंद लगाए हुए हैं। अभी इसकी इस शाख पे मैं एक और पैबंद लगाऊंगा और तरीका जो मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ उसको सैडल ग्राफ्ट कहते हैं। इसमें कामयाबी के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। ये अगर सायान और रूट स्टॉक के साइज़ में थोड़ा बहुत फ़र्क हो तो इसको एडजस्ट किया जा सकता है। अभी मेरे पास ये सायान है। ये मैं एक घर से ये लाया हूँ। ये बहुत ही अच्छी वैरायटी है। इससे हासिल शुदा नाशपाती का फल बहुत मज़ेदार है। तो अब मैंने सोचा है कि मैं इस पे सैडल ग्राफ्ट का तरीका इस्तेमाल करते हुए इस पे एक पैबंद का इजाफ़ा करूँगा और इसके अलावा मैं ये भी बताता चलूँगा कि सैडल ग्राफ्ट के सायान की कटाई के लिए किस तरह अपने हाथों को महफूज रख के तो इस कटाई से निपटा जा सकता है। तो सबसे पहले मैं इस फालतू हिस्से को काट लूँगा। अभी मैंने अपने सभी टूल्स जो हैं ये इनको मैंने एंटीसेप्टिक लिक्विड के साथ इनकी सफाई कर ली है। तो इस सैडल ग्राफ्ट के लिए एक कटाई इस तरह, एक इसके दूसरी तरफ लंबी कटाई। कटाई करते वक्त हमेशा ये ज़हन में रखिए कि आपकी कटाई बिल्कुल सीधी हो। अभी ये इस शाख के दोनों तरफ मैंने कटाई कर दी है। अब मैं ये कटाई सायान पे करने वाला हूँ ताकि मैं बता सकूँ कि सायान पे ये कटाई किस तरह की जा सकती है। और इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत इस बात की है कि आप अपने हाथों को महफूज रखें। तो ये चाकू रखें इस सायान पे, अपने अंगूठे को, दोनों अंगूठों को ये एक दूसरे से ला कर लें और इस तरह आप आहिस्ता आहिस्ता ये रॉकिंग का अमल करते हुए ये कटाई करते जाएं। कभी भी इसमें जल्दबाजी ना करें, क्योंकि अगर आप अचानक इस पे ज़ोर लगाएंगे तो हो सकता है कि चाकू फिसल के तो आपकी उंगली या अंगूठे पे कोई कट लगा दे। अभी इसके दूसरी तरफ और उसी तरह
اس کو ایسے راکنگ کرتے ہوئے یہ ابھی میں نے کٹ لگا دیا ہے۔ آپ اس کٹ کو درمیان میں چاقو ڈال کے اس کٹ کو مزید لمبا بھی کر سکتے ہیں۔ اس کٹائی میں وہ سب سے زیادہ آپ کے پاس کیمبین میسر ہے، جو کہ اگر دوسرے درخت کے کیمبین کے ساتھ اس کو ملایا جائے تو یہ بہت زیادہ ایریا کور کرتا ہے، اور اگر ایک جگہ سے معمولی سا تھوڑا بہت کیمبین جو ہے وہ نہ ملے تو دوسری جگہ سے زیادہ ملنے کے امکانات ہیں۔ تو اس لحاظ سے میرے اپنے خیال میں یہ تقریباً دوسرے سبھی طریقوں سے یہ زیادہ بہتر اور زیادہ کامیاب ہے۔ تو ابھی میں ان دونوں حصوں کو ملاؤں گا۔ اور اس کو میں یہ ربر بینڈ استعمال کرتے ہوئے یہ میں نے اسے باندھ دیا ہے۔ تو یہ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں، پٹی باندھتے وقت اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ اس میں کوئی خلا نہ رہ جائے، جہاں سے بارش کا پانی یا نمی اندر جا کے تو اس کے کامیابی کے امکانات کو کم نہ کرے۔ اور یہ پٹی باندھنے کا عمل مکمل ہو گیا ہے۔ ابھی اس پہ میں 2 یا 3 شگوفے رہنے دوں گا اور باقی سایان میں کاٹ لوں گا تاکہ اسے میں دوبارہ کسی جگہ پہ استعمال کر سکوں۔ تو یہ اب جہاں جہاں یہ میں نے اس کا آخری سرے پہ کٹائی کی ہے، اس کو سب سے پہلے میں سیل کر دوں گا تاکہ اس جگہ سے یہ نمی ضائع نہ ہو۔ سایان کسی بھی جگہ سے حاصل کیا جا سکتا ہے، کوئی بھی ورائٹی جو کسی دوست، رشتہ دار، جاننے والے کے پاس ہو تو آپ ان سے سایان لے سکتے ہیں۔ تو یہ پیوند مکمل ہو گیا ہے، اور یہ میں نے پیوند اور اس کی تاریخ، چونکہ مجھے ورائٹی کا علم نہیں ہے اس لیے میں جہاں سے لایا ہوں میں ان کا نام میں نے لکھ دیا ہے۔ یہ پیوند مکمل ہو گیا ہے، اور ابھی میں انشاءاللہ رزلٹ سے آپ کو آگاہ کر دوں گا۔